अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये आप मस्जिद नबवी को जाने वाला रास्ता देख रहे हैं, जहां हर वक्त लोगों का आना जाना लगा रहता था, जहां रौनकें ही रौनकें देखने को मिलती थी, मंगते करम की भीख लेने के लिए हाजिर दरबार होते थे। मगर अब जैसा कि आप देख रहे हैं, यहां गलियां रास्ते सब सुनसान हैं। ये वो दर है जहां 70,000 फरिश्ते सुबह से शाम तक और 70,000 फरिश्ते शाम से सुबह तक हजूर की बारगाह में दुरूद व सलाम भेजते हैं, और जो फरिश्ता एक दफ़ा आ गया वो क़यामत तक दूसरी दफ़ा नहीं आएगा। ये हक सिर्फ अशरफुल मखलूकात को हासिल है कि वह सरकार के करम से दिन में 10 बार हाजिरी दे चाहे। मगर आज ये बारगाह आशिकान रसूल से खाली है। अल्लाह पाक हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा दे। अल्लाह हमारे सबीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा दे। अपने फजल व करम की भीख अता कर दे। यहाँ की रौनकें बहाल हो जाएं। सब दोस्त अहबाब दुआ करें, इस्तग़फ़ार करें। قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أم يشركون قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون من خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أما
من جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء أإله مع الله قليلا ما تذكرون ناظرین مکہ مدینہ کی لیٹسٹ اور نئی اور بہترین ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں شکریہ